बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तुबा दुरानी एक बार फिर एक नए टॉपिक के साथ हाजिर है। इंसान इस दुनिया में आया, इस दुनिया में इंसान मुख्तलिफ तरीके से रहता है। हर इंसान का मुख्तलिफ रहन सहन होता है, हर इंसान मुख्तलिफ तरीके से जीता है। हर चीज़ हर इंसान की मुख्तलिफ होती है। जैसे एशियन लोगों को देख लीजिए, उनका रहन सहन अलग होता है, और जो होते हैं दूसरे कंट्रीज़ के जो होते हैं साउथ एशियन या जिससे होते सब अलग ही चीज़ें होते हैं, चाहे वो एशियन है या जैसे अमेरिकन है, इन सब का रहन सहन अलग होता है। सबका रहन सहन, खाना पीना, सब चीज़ें अलग होती है। लेकिन एक चीज़ ऐसी है जो हर इंसान में बहुत मिलती है, क्योंकि वो चीज़ हर इंसान के अंदर रियलाइज़ होती है। वो चीज़ ऐसी होती है कि जो इंसान के दिलो दिमाग में भी होती है, ख्वाबों में भी आती है। और इंसान अच्छा खासा इंसान उस चीज़ से जब गुजरता है तो उसे ये नहीं पता होता कि वो क्या कर रहा है। जी हाँ, मैं जिस चीज़ की बात कर रही हूँ वो है टेंशन, डिप्रेशन। इंसान किस तरह टेंशन में आ जाता है, किस तरह डिप्रेशन में आ जाता है। ये टॉपिक मुझे इसलिए सूझा कि क्योंकि अभी जो मेरी लास्ट टाइम की वीडियो से एक वीडियो जो मैंने डाली थी, जब मेरे सब्सक्राइबर कम हो गए थे, तो मैं एकदम से घबरा गई थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मैंने वीडियोस बनाई और यूट्यूब पे अपलोड कर दी। जब मैंने यूट्यूब पे अपलोड करी तो बहुत से लोगों ने मेरे साथ बहुत हमदर्दी भी जताई और फिर मुझे बताया भी कि आप इस तरह हिम्मत ना हारे, आप तो इतनी अच्छी बातें करते, आप हिम्मत आ गई, अल्लाह पे भरोसा रखिए, ऐसी बातें ना कीजिए। बात ये होती है, मुझे बहुत अच्छा लगा जब उन लोगों ने मुझे इस तरह की बातें की। फिर मैंने थोड़ा रियलाइज़ किया, फिर मैंने सोचा कि इंसान को टेंशन क्यों होती है। मैंने इस टॉपिक पे पढ़ा और इस टॉपिक के साथ मैंने सोचा क्यों ना आपको भी शामिल किया जाए और डिस्कस किया जाए। क्योंकि इंसान को जब टेंशन होता है, इंसान डिप्रेशन में होता है, चाहे वो बच्चा हो या बड़ा हो, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता है कि वो क्या करे। किसी का दिल और दिमाग मजबूत होता है तो वो इस चीज़ से भी गुजर जाते हैं। या ये कह दे कि इंसान को अगर 3 हिस्सों में डिवाइड किया जाए, कि कुछ लोग ऐसे होते हैं दिल और दिमाग की बात दिल और दिमाग में नहीं रखते, अगर डिप्रेशन में भी होते हैं तो। जैसे कि आप मिसाल ये ले लीजिए कि अभी जब हमारा वक्त चल रहा है, कोरोना में हम लोगों की मैशियत बैठ गई, रोजगारी आ गई। और दूसरी बात ये है कि लोगों के घर में चूल्हा भी जलना बंद हो गया, क्योंकि नौकरी नहीं रही, क्योंकि सैलरियाँ कम हो गई, तो लोग डिप्रेशन में आ गए। हर घर में नफ्सियाती मसले होने लगे, डिप्रेशन में लोगों की लड़ाई होने लगी, घर तबाह होने लगे। तो ये क्यों हुआ, किस लिए हुआ? कुछ लोगों के मसाइल हल भी हो जाते हैं और कुछ लोगों के मसाइल हल नहीं हो रहे होते। तो ये इस चीज़ इंसान के अपने अंदर होती है। इसलिए मैंने इस चीज़ को डिप्रेशन पे टॉपिक पे बात करने में मैंने इंसान को 3 डिवाइडों पे तकसीम किया है। यानी पहले जो इंसान होता है कि जो डिप्रेशन में होता है या टेंशन में होता है, वो क्या करता है, घर में आएगा, घर में शोर शराबा कर देगा, गालियाँ गलौज शुरू कर देगा, बातें बताने वाली बातें इतना टेंशन में बताई जाती है कि सामने वाले इंसान को भी गुस्सा आने लगता है। लेकिन वो इस तरह करके अपने दिल और दिमाग को खाली कर देता है टेंशन से, और उस कारण अपना गुस्सा निकाल देता है। इसी तरह दूसरे लोग जो होते हैं, दूसरे कैटेगरी के लोग, वो ये करते हैं कि अपने खास दोस्त को इस टॉपिक पे अपने साथ डिस्कस करते हैं कि आज ये चीज़ मेरे साथ हो गई, आज मेरी नौकरी में ये हो गया, या मेरी नौकरी छूट गई। इस तरह करके वो अपने दिल और दिमाग का टेंशन दूर कर देते हैं। ये बहुत अच्छी बात होती है कि अपने दिल और दिमाग के टेंशन को सिर्फ अपने अंदर नहीं रखना चाहिए। और तीसरा लोग वो होते हैं जो दिल और दिमाग के अंदर अपना टेंशन रखते ही हैं। ये सोचते हैं कि नहीं यार, घर का माहौल ख़राब हो जाएगा, घर में किसी को बताऊंगा तो बुरा लग जाएगा, या मैं घर का माहौल ख़राब करना नहीं चाहता, सबको खुश रखना चाहता हूँ। लेकिन वो ऐसा सिर्फ करके अपने आप को ही बीमारियों में मुब्तला कर रहा होता है, क्योंकि वो अंदर ही अंदर घुटता है और उसके पास कोई हल ही नहीं होता कि वो किससे बात करे, क्योंकि उसे डर लग रहा होता है कि मैं किसी से बात करूँगा तो मेरा मसला खराब हो जाएगा। वो ऐसा करके ना सिर्फ अपने अंदर बीमारियों को पैदा करता है और खुद की सेहत को गिराने लगता है। ऐसा नहीं करना चाहिए। या तो फिर आखिर उसका हल ये होता है कि मैं खुदकुशी कर लूँ,
اور اسی طرح آج کل کرونا کے دور میں خودکشی بہت بڑھ گئی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم اپنے مسئلے اپنے دوستوں کے ساتھ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حل نہیں کرتے، یا تو ہم ٹائم نہیں دے رہے ہوتے. اگر کوئی ہم سے بات کرنا چاہ رہا ہوتا ہے تو ہم اسے اگنور کرنے لگتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ چیز بہت ہی سنجیدگی والی چیز ہے، کیونکہ ہماری وجہ سے نہ صرف کسی کا نقصان ہو سکتا ہے بلکہ کوئی ڈپریشن میں ہو تو اور ڈپریشن میں چلا جاتا ہے. اس لیے زیادہ تر ان لوگوں کو یا اکثر لوگوں کو یہی ایڈوائز دوں گی کہ آپ اپنے اندر دل میں کوئی بات نہ رکھیں. اپنے ہم سفر سے بولیے، اگر اس سے نہیں بول سکتے اپنے دوست سے بولیے، اس سے نہیں بول سکتے خالی کمرے میں آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے ساری بھڑاس نکال دیں. وہ نہیں کر سکتے ہیں تو اللہ کی عبادت کے دوران دعاؤں میں سارے بول ڈالیں. دل دماغ کو خالی کرتے، ٹینشن سے فری کرتے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہوتا ہے. اور یہ چیز بہت ہی غلط ہوتی ہے جو ہم اکثر لوگوں کو ٹینشن دے دیتے ہیں. ہمارے یہاں پہ معاشرے میں یہی ہوتا ہے کہ جب بچہ پڑھ رہا ہوتا ہے تو مجھ پہ اتنا ٹینشن ڈالتے، اتنی پڑھائی کا ٹینشن ڈالتے کہ لاسٹ ٹائم پہ وہ یہی بولتے ہیں کہ بس اگر تم نے پاس ہو کے نہیں دکھایا، اتنے پرسنٹ نمبر نہیں رہے تو دیکھنا تمہاری خیر نہیں. ہم یہ بول کے تو ہم اپنی جان چھڑا لیتے ہیں، لیکن ہم اس بچے کی میموریز میں وہ ایک ایسی بات ڈال دیتے کہ وہ جو اس کے دماغ کو دل میں خوف پیدا کر دیتی ہے، ٹینشن پیدا کر دیتی ہے، جو نہ صرف اس کو نہ سونے دیتا ہے، نہ جھاگنے دیتا ہے، نہ کچھ کھیلنے دیتا ہے اور نہ ہی پڑھنے دیتا ہے. پڑھائی کا لوس الگ ہو جاتا ہے. اور یہ ڈپریشن یہی چیز جو بچوں کو اپنے ماں باپ سے دور کر دیتی ہے، اور پھر وہ نہ دوستوں میں اپنے آپ باتیں شیئر کر پاتا ہے اور نہ ہی کسی اور لوگوں کو بتا سکتا ہے. یہی ڈپریشن پھر اس کے ساتھ آگے آگے زندگی بھر چلتا رہتا ہے. اور یہ ڈپریشن بہت ہی برا خطرناک ہوتا ہے. یا تو لوگ ایسی ڈپریشن میں سوتے نہیں ہیں تو نیند کی گولیاں کھانا شروع کر دیتے، اور جب نیند کی گولیوں سے بھی کوئی بات نہیں بنتی تو نشہ کرنا شروع کر دیتے، اور نشے سے بھی اگر بات نہ بنے تو پھر بات آخری میں خودکشی پہ آ کے ہی ختم ہوتی ہے. اب مسئلہ یہ کہ اب ہمیں اس بات پہ، اس ٹینشن کے ڈسکس میں یہ بات سب سے ظاہر کرنی ہے کہ اب اس کا آخر حل کیا ہے. میں ایک کالم پڑھ رہی تھی، اس میں جو مجھے حل نظر آیا وہ بہت اچھا لگا، اس لیے میں نے سوچا کہ وہ حل آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں گی کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے. اگر ہمیں ٹینشن سے بچنا ہے تو وقت کے ساتھ ساتھ چلنا شروع کرنا ہوگا. نہ وقت سے آستے چلو، نہ وقت سے آگے نکلنے کی کوشش کرو. 1 جنوری کو 1 جنوری سمجھو، اس میں 31 دسمبر کی تلخیاں اور 2 جنوری کے اندیشے مکس نہ کرو تو تم ٹینشن اور ڈپریشن سے بچ جاؤ گے. انسان کو اس وقت ٹینشن ہوتی ہے جب وہ حال میں بیٹھ کر ماضی کو ٹھیک کرنے اور آج میں دیکھ کر آنے والے کل کو اپنے ماضی کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے. یہ کوشش جتنی تیزی اور جتنی زیادہ ہوتی جاتی ہے، انسان اتنا ہی ڈپریشن اور ٹینشن کے بڑھتے ہوئے پڑاؤ میں چلا جاتا ہے. لہٰذا اب ہمیں یہ چاہیے کہ ٹینشن سے بچنے کے لیے صرف وقت کے ساتھ چلنا چاہیے، نہ ہمیں اپنے ماضی کو حال میں ڈالنا چاہیے اور نہ ہی ہمارے مستقبل کے بارے میں پہلے سے ہی ٹینشن لینی چاہیے. تو ہم بہت ہی خوش اور سکھی رہیں گے. یعنی ہمیں صرف اپنے وقت کے ساتھ چلنا ہے. جو ہمارے پاس آج ہے وہ ہمارا ہے اور وہ بہت ہی خوبصورت ہے. یہ ہمیں احساس ہمیں اپنے اندر بھی ڈالنا ہے، اپنے بچوں میں بھی ڈالنا ہے، اور یہ احساس ہمیں اپنے رشتہ داروں اور دوست احباب میں بھی ڈالنا ہے. کیونکہ جو چیز ہمیں آج ملی ہے وہ ہمیں کل بھی نہیں ملے گی، وہ آج ہی ہمیں ملے گی. آئی ہوپ آج کا ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ ہمیں ٹینشن سے کس طرح بچنا چاہیے. اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے. میری ویڈیوز کو پورا دیکھیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیوز کو لائک کیجئے. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.